बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब स्पीकर। जनाब स्पीकर, मुझे पता है कि टाइम कम है तो मैं कोशिश करूंगी कि अपने बातें कम रखूं। और एक हमें बचपन में सिखाया गया था घर में, अंग्रेजी का मुहावरा है कि रेज योर आर्ग्यूमेंट नॉट योर वॉइस। अपनी आवाज में नहीं, अपने दलाइल में दम डालें। मैं नहीं चाहती जनाब स्पीकर कि ये टीवी शो बने, लेकिन कुछ बातें हैं जो आज हमारे वज़ीर आज़म और उनके ख़ानदान के बारे में कही गई हैं, और इस मौके पे मैं उसका ज़रूर जवाब देना चाहूँगी। सबसे पहले हमारी फॉर्मर मिनिस्टर फॉर फॉरेन अफेयर्स, उन्होंने शाह महमूद साहब को एक तड़ी सी दी, अगर मैं ये रूड लैंग्वेज इस्तेमाल कर सकती हूँ। उन्होंने कहा कि जी आपको हिम्मत होनी चाहिए कि आप OBL को एक्सपोज करें। मेरा बहुत दिल किया, पढ़ी लिखी खातून है, उनकी इज्जत करती हूँ, लेकिन उनसे ये कहूँ कि मैम आप ज़रा हिम्मत कर लेती, आप उसामा बिन लादेन बोल लेती, लाइव टीवी पे थी, OBL क्या होता है। दूसरा, उन्होंने ऑफर की कि प्राइम मिनिस्टर को ट्यूटरिंग चाहिए। वज़ीर आज़म में वक्त को फॉरेन अफेयर्स का नहीं पता, उनको इंटरनेशनल अफेयर्स का नहीं पता, तो वज़ीर आज़म को ट्यूशन चाहिए। तो माज़रत के साथ स्पीकर साहब, मेरे पास एक जियो न्यूज़ का आर्टिकल पड़ा हुआ है 2010 का, जिसमें हेडलाइंस है बॉब वुडवर्ड की कि जरदारी साहब ने जब एज प्रेसिडेंट इंटरव्यू दिया था, उसमें उन्होंने ये कहा था कि बेशक KPK में, पाकिस्तान में ड्रोन्स की बमबारी करे अमेरिका, अमेरिकन्स डरते हैं, मैं नहीं डरता। तो बजाय ये कि हमारे वज़ीर आज़म में वक्त को आप ट्यूशन दें, माजरत के साथ अपनी पार्टी को संभाल लें तो वो बेहतर होगा। दूसरा जनाब स्पीकर, हमारी एक और कॉलीग ने वज़ीर आज़म के बारे में कहा कि उनको मैं कंडेम करती हूं कि उन्होंने ख़वातीन के बारे में पता नहीं क्या उन्होंने अपने से एक बात बनाई और उन्होंने फैला दी है। कंडेम करना है नून लीग को तो वो कंडेम करें अपने लॉ मिनिस्टर को। जब कसूर में बच्चों के साथ जिनसी तशद्दुद हुआ, जिनसी जुल्म हुआ, रेप हुआ, तो लॉ मिनिस्टर साहब आके कहते हैं कि जी ये तो खानदानी मसला था। कंडेम करना है तो मॉडल टाउन में जो जुल्म हुआ है उसको कंडेम करें। हमें लेसन्स मत दें। जो इस मुल्क का कीमा बना के गए हैं उसको ठीक करने में हमारी कमर टूट रही है, आवाम की कमर टूट रही है। हमें कोई शौक नहीं है कि इस असेंबली को टॉक शो बनाए, लेकिन अगर बात करें तो ये मत भूले कि आपका माजी आपके सामने, आपकी बातों से आपका माजी नहीं धुल सकता। और आखिरी बात, जो हर किस्म के मैनर्स से, हर किस्म के कल्चर से, हमारे दीन से गिरी हुई बात है, और ये मैं खास कर गिला करूंगी खवातीन पार्लियामेंटेरियन से। पिछले बजट में भी हुआ और इसमें भी हुआ कि वज़ीर आज़म के घर की खवातीन, चाहे उनकी ज़ौजा हैं चाहे उनकी बहनें हैं, उन पे लान तान की गई। अगर आपके पास बोलने को कुछ नहीं है बजट में तो काइंडली घर पे बैठे। खवातीन को खवातीन के खिलाफ जो पार्लियामान में नहीं बैठती, ऐसी जबान इस्तेमाल करने का कोई हक नहीं है, और इसको मैं कंडेम करती हूं। फाइनल बात जनाब स्पीकर, जो कीचड़ में कूदता है, छलांग मारता है, तो चींटे अपने ही दामन पे आते हैं, वज़ीर आज़म इमरान खान पे नहीं आते। अभी हमारे बहुत सीनियर फाजिल मेंबर हैं, मेरे फैमिली रिलेटिव्स भी हैं, दोस्त भी हैं, उन्होंने एक बहुत गलत बात की। उन्होंने डिसेबल्ड बच्चों को रिटार्डेड कहा, एक हमारे कॉलीग का हवाला देते हुए। सर ये किस सेंचुरी के लोग हैं? क्या खा के आते हैं नाश्ते में सुबह कि उनको ये नहीं पता कि आपने किसी बच्चे को गाली नहीं। तो माजरत के साथ ये सिनेमा हॉल नहीं है, वो एक्सपेंज कर दिया गया। थैंक यू स्पीकर साहब, लेकिन दिस इज नॉट अ सिनेमा हॉल, ये नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान है। एटलीस्ट अंग्रेजी इतनी तो सीख लें कि करेक्ट लफ्ज क्या होता है। प्राइम मिनिस्टर को ट्यूशन मत दें, खुद ट्यूशन करके आए। दूसरा जनाब स्पीकर, ये जो तूफानी बदतमीजी हमने इस हॉल में देखा, सिर्फ इसलिए हुआ कि यहां पे लोग खौफजदा हैं, डरते हैं कि अगर इमरान खान पाकिस्तान ठीक कर जाता है तो फिर ये किधर जाएंगे, इनकी दुकानें कहां लगेंगी। मैं हूं ना हूं, मुझे फर्क नहीं पड़ता, मैं लीगल प्रोफेशनल हूं, मेरी कई दुकान लग जाएगी, मैं चली जाऊंगी। लेकिन जनाब स्पीकर, इस खौफ की वजह से कि इमरान खान पाकिस्तान ना ठीक कर दे, आप पाकिस्तान से दुश्मनी करते हैं। मैं अपने हल्के का, अपने इलाके की आपकी बात करूंगी, रिजर्व MNA हूं, मेरे हल्के नहीं मेरे इलाके होते हैं। पेशावर 4 और 5 दोनों में, PK 71 और 70 में ANP के 2 अरकान है, MPAs हैं, उन्होंने स्टे लिया हुआ है मुअज़्ज़ज़ अदालत से। किस चीज पे? कि डेवलपमेंट काम यहां नहीं होगा। 15 साल से मेरा इलाका तालिबान शुदा है, तालिबान ज़दा है। जितनी बेवाएं वहां, मैं कल मेजर साहब को कहना चाह रही थी कि अटक में नहीं होंगी जितनी बेवाएं मेरे गांव में हैं। आप अपने PhD पे करो रहे हैं, आए रोए मेरे गांव आके देखें आप
کہ وہاں پہ پولیس اسٹیشن, وہاں پہ ٹیلی فون ایکسچینج, گورنمنٹ اسکول سب اڑا دیے تھے طالبانوں میں. 15 سال کوئی ایک جمعہ نہیں گزرا کہ میرے گاؤں میں بم بلاسٹ نہ ہوا. خدا کا خوف کریں, جب بات کرتے ہیں حقائق پہ کریں. بغض عمران میں مت پھنسے, کچھ نہیں ملنا آپ کو. یہ سیٹیں آنے جانے والی ہیں, کل قبر میں کون ہوتا ہے 2023 تک ہم زندہ بھی رہتے ہیں کہ نہیں. خدا کا خوف کسی کو نہیں ہے, بس یہ سیٹ اتنی پیاری ہے کہ حقائق آپ سے دور ہو جاتے ہیں. صاحب میں نہیں چاہتی تھی کہ میں اس طرح کی باتیں کروں, لیکن مجبور ہوئی. جب عالم اور فاضل لوگوں سے ہم وزیر اعظم کی نالائکی کی باتیں سنتے ہیں تو پھر دل تو کرتا ہے کہ ذرا ان کو شیشہ دکھا دیا جائے. اسپیکر صاحب, 4 میں مین پوائنٹس بتاؤں گی. پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ اسد عمر صاحب, حماد اظہر صاحب, زین, ڈاکٹر نوشین صاحبہ, وجیہہ, میری جتنی کولیگز ہیں, انہوں نے بہت زبردست تقاریر کی بجٹ کے بارے میں. میں مزید اپنی حکومت کی تعریف نہیں کروں گی, بلکہ میں تنقید کروں گی جہاں جہاں مجھے لگتا ہے کہ اس بجٹ میں کمزوری ہے. لیکن اس سے پہلے ایک ضروری بات, جو میں کہتی ہوں نا کہ ہمت مردہ چاہیے اس اسمبلی میں بیٹھنے کے لیے, وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اگر آپ کووڈ دیکھیں, NCOC دیکھیں, ٹرف دیکھیں, کلائمیٹ چینج, کشمیر, کامیاب جوان اور احساس پروگرام, اس کا کوئی بدل نہیں ملے گا آپ کو سارے پاکستان میں. یہ پہلی حکومت ہے کہ احساس پروگرام میں صرف عورتوں کو ہم 3,000 روپے ماہانہ نہیں دے رہے, ہم ان کو تمام جو قرضے ہیں, تمام جو اکنامک سکیمز ہیں, ان کو نوکری دینے کی سکیمز ہے. چندہ ہم کسی کو نہیں دے رہے. نوکری کی سکیمز میں 50% ویمن فرسٹ, ویمن اونلی پالیسی ہے. صرف میری ریکویسٹ ہے ڈاکٹر ثانیہ نشر صاحبہ سے, ڈاکٹر فہمیدہ مرزا صاحبہ سے, کہ آپ کی منسٹری از IPC, انٹر پروونشل کوآرڈینیشن, آپ پلیز صوبوں کے پاس بیٹھ کے بات کریں. 18ویں ترمیم کے بعد ویمنز ڈیولپمنٹ صوبوں میں ہے, اور میں اپنی صوبے کی شکایت کرتی ہوں کہ ویمنز ڈیولپمنٹ ڈویژن سوشل سیکیورٹی ڈویژن میں ڈال دیا ہے. معذرت کے ساتھ جو کام خواتین کی بہتری کے لیے SDG 5 میں ہو رہے ہیں, پیٹرن ہے اسپیکر صاحب قاسم سوری صاحب, ان کاموں کو اکٹھا کریں, دنیا کو پتہ چلے کہ خواتین کے لیے پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. نیکسٹ پوائنٹ اسپیکر صاحب, کل بات کی تھی نیازی صاحب نے, لیا کے جو MNA ہیں انہوں نے بات کی تھی. میں آپ کو تھوڑی سی شرمناک بات بتاؤں کہ جو لوگ دودھ اور شہد کی نہریں بہا کے گئے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں واحد ایک ٹائم جہاں پہ KPK, بلوچستان, مائنورٹیز اور خواتین کے لیے پروویژن دی گئی, انکلوسیوٹی کے, یہ لفظ لوگ بھول چکے ہیں, وہ تھا ایوب خان کا ٹائم, ایک نان الیکٹڈ گورنمنٹ کا ٹائم. اس زمانے میں جو PSD پہ فنڈنگ تھی بلوچستان KP کے لیے, وہ آ جائیے ہماری حکومت میں. لیا میں 5,500 روپے سالانہ لگتا ہے ایک بندے کی ڈیولپمنٹ میں, اور اسی پنجاب میں لاہور میں 1,25,000 لگتا ہے. یہ ہم نے نہیں کیا جناب اسپیکر, اپنی پالیسیز کو دیکھ لیں کہ لاہور کیوں گڑھ بن جاتا ہے اور لیا غریبوں کی زمین بن جاتی ہے. جناب اسپیکر, نیکسٹ پوائنٹ, سب سے امپورٹنٹ چیز جو میں نے آپ کو بتایا میں اپنی حکومت پہ تنقید کروں گی, وہ 2 چیزوں پہ ہے. عمران خان کی 2 پرائیورٹیز ہیں, ای-کامرس اینڈ ڈیجیٹل پاکستان. اللہ کا شکر ہے کہ کاوشوں کے بعد Amazon پہ ہم اب اپنی پروڈکٹس ایک گھر پہ بیٹھی بلوچستان میں عورت پھلکاری بیچ سکتی ہے. لیکن FBR نے کیا کیا ہے, سننے میں جو آیا ہے کہ 2 سے 17% اس پر ٹیکس لگنے لگا ہے. مجھے آپ یہ بتائیں, 50,000 نوکریاں لگی ہیں صرف اس دراز.pk سے, 40,000 وینڈور آئے ہیں سیل میں. یہ لوگ اپنا بازار پیک کر کے, اپنی دکانیں پیک کر کے چلے جائیں گے دبئی, شری لنکا میں بیٹھیں گے. کیا فائدہ پاکستان کو؟ سو پلیز میں ریکویسٹ کرتی ہوں شوکت ترین صاحب سے, فیض اللہ کموکر صاحب میرے بھائی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, کمیٹی چیئر ہیں فائنانس کے, یہ باتیں آپ کے سامنے آج آئیں گے کمیٹی میں, اور کائنڈلی اس کو ریورس کریں. نیکسٹ جناب اسپیکر, جو ایگریکلچر پہ بات ہے, بہت شرمناک بات ہے, اور وہ یہ ہے کہ 2013 میں بغیر کسی ریسرچ, بغیر کسی نمبر, ایک سیاسی شوشہ کی گئی اور پاکستان سے ایکسپورٹ آف لائف سٹاک اور امپورٹ بند کر دیا گیا. کل فخر امام صاحب کی میں شکر گزار ہوں, ان سے بھی میں نے یہ بات کی کہ آپ نے ایک سٹروک آف پین سے اس منسٹری نے تمام جو بارڈر علاقے ہیں بلوچستان کے اور KPK کے, ان کے لوگوں کا رزق ختم کر دیا آپ نے. وہ کھیتی باڑی بھی نہیں کر سکتے کہ ان کو فرٹیلائزر یوریا نہیں ملتا تھا دہشت گردی کی وجہ سے, تو انہوں نے جانور پالنے شروع کر دیے. اب آپ ان کے جانور بھی بند کر دیں تو وہ بندوق ہی پکڑ سکتے, طالبان بنیں گے اور وہ کیا کریں گے. تو معذرت کے ساتھ جب ایک پالیسی بناتی ہے, چاہے حکومت وقت 2013 میں بنا کے گئی, اب ہمارا کام ہے اس کو ٹھیک کرنا.
पंजाब पाकिस्तान नहीं है, पाकिस्तान पाकिस्तान है. और इसलिए इमरान खान काउंट्स. मैं मैडम को यह जवाब दूं कि इमरान खान काउंट्स. ही इज द ओनली मैन इन दिस कंट्री दैट हैज पुट KPK एंड बलोचिस्तान फर्स्ट. नेवर फॉरगेट दैट. एवरी वर्ड ही सेज काउंट्स. इसके बाद जो मैं बात करने वाली हूं बहुत तल्ख है, लेकिन ये तस्वीरें आप जरा देख लें. बच्चे स्कूल बना रहे हैं. ये मेरा आखिरी पॉइंट. ये जरा देख लें स्पीकर साहब, ये क्या है? बच्चे स्कूल बना रहे हैं अपने ट्यूटर का. बच्चे जिनके साथ रेप हुआ और कत्ल हुए. बच्ची जो एक नामहरम उस्ताद ने उसको पकड़ा हुआ है और प्लास्टिक पाइप से मारा है क्योंकि कुरान सही नहीं पढ़ सकती. इस तस्वीर मुझे एक्सप्लेन करने की कोई जरूरत नहीं है कि क्या है. लाहौर में एक मुफ्ती साहब अपने आप को कहते हैं. ये एक और मुफ्ती साहब कल, और ये घर में कुरान पढ़ाया जा रहा है छोटे से बच्चे को. जनाब स्पीकर, हजरत अली का एक कौल है कि जिस मुल्क में कुफर होगा तो शायद अल्लाह उसको माफी दे दे, लेकिन जहां पे जुल्म होगा वो खत्म हो जाएगी. पीर नूरुल हक कादरी, मिनिस्टर फॉर रिलीजियस अफेयर्स, मैंने उनसे इस पे बात की है. मैं उनकी शुक्रगुजार हूं कि वो इस पे एक्शन लेंगे. लेकिन जब पाकिस्तान में आप बजट पे बजट बना लें, आप पार्टीज पे पार्टी बना लें, जमहूरियत वाली जमहूरियत ले आए, जब तक इन बच्चों का कोई पूछने वाला नहीं है, पाकिस्तान की बका, पाकिस्तान और इस्लाम औरत मार्च से खत्म नहीं होता और फ्रांसीसी एम्बेसडर से, इससे खत्म होगा इस्लाम. इससे पाकिस्तान की बका खत्म होगी. सो आपकी वसातत से स्पीकर साहब, वजीर आजम की वसातत से और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, इस चीज को हमें आगे लेना पड़ेगा, चाहे ये जितना अनपॉपुलर हो. बट ये नहीं हो सकता कि अल्लाह के घर में बच्चों के साथ जाती हो और हम गूंगे बैठे रहें. ये मैं चाहती हूँ इस हाउस की हिम्मत करें और बात करें इस पे. बट मैं देखती हूँ कि इस पे कितने लोग बात करते हैं. शुक्रिया. थैंक यू.